बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ बातें हमारे मज़हब ने ऐसी हमें बताई कि आज के लोग उसको तंग नज़री कहते हैं, लेकिन हम आज पूरी ज़िम्मेदारी से आपको अल्लाह ताला की बताई हुई हदूद बताएंगे, जिनसे तजावुज़ करने से मियाँ बीवी एक दूसरे पर हराम हो जाते हैं। आपका पूरा हक है कि आप पूरी वीडियो को देखकर इन बातों को जान लें और बेपनाह ख्याल रखें। अल्लाह ताला ने कुरान में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस के ज़रिए से शादीशुदा जोड़ों के लिए कुछ हदूद बयान की हैं, और कोई भी शादीशुदा जोड़ा इन हदूद को पार नहीं कर सकता। सूरह बकरा में इरशाद है, ये अल्लाह ताला की हदें हैं, इनके पास ना जाना। आज के टॉपिक में हम जिन हदूद और गलतियों के बारे में बताने जा रहे हैं, वो गलतियां ऐसी हैं कि मियाँ या बीवी इन गलतियों में चाहे दानिस्ता तौर पर मुलव्विस हो या गैर दानिस्ता तौर पर, मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है, मियाँ बीवी के लिए हमेशा के लिए हराम हो जाती है। इसलिए इन गलतियों और हदूद के बारे में जानना हर शादीशुदा जोड़े के लिए लाजम है, ताकि वो अपने आप को ऐसी गलतियों और गुनाहों से दूर रख सकें, ताकि उनकी ज़िंदगी में ऐसी पेचीदगी की नौबत न आने पाए। ये गलतियाँ और गुनाह कौन कौन से हैं, इस बारे में हम आपको मुकम्मल तफसील बयान करते हैं। निकाह टूटने की सबसे पहली वजह इस्लाम में जो बयान की गई है वो मौत है। मियाँ या बीवी में से जैसे ही किसी एक की रूह परवाज कर जाए तो उस लम्हे निकाह ख़त्म हो जाता है और बीवी शौहर पर हराम हो जाती है। दूसरी वजह खुला ये है, जिसमें मियाँ बीवी बाहिमे तौर पर तलाक के लिए राज़ी हो जाते हैं। तीसरी वजह इला है, जिसमें शौहर अपनी बीवी से 4 माह हम बिस्तरी ना करने की कसम खा ले और इसके बाद वाकई ही 4 महीने हम बिस्तरी ना करें तो निकाह टूट जाता है। ये याद रहे कि ज़रूरी है कि शौहर कसम खाए, बिना कसम खाए हम बिस्तरी ना करने पर तलाक नहीं होगी। चौथी वजह जिससे निकाह टूट जाता है वो है लान, जिसमें शौहर अपनी बीवी को जिना करते हुए देख ले, और लान ये है कि शौहर 5 दफ़ा कसम खा कर बताए कि मैं अपनी बात में सच्चा हूँ और अगर मैं झूठ बोलूँ तो अल्लाह की लानत हो मुझ पर। इस तरह अगर शौहर 4 साल से ज़्यादा अरसे से गायब हो जाए तो काजी उसकी बीवी को निकाह से आज़ाद कर सकता है। ज़ौजैन में से अगर कोई भी दीन इस्लाम से मुनहरफ हो जाए तो तब भी निकाह टूट जाता है। इस तरह अगर मौत पर ज़राए से ये पता चल जाए कि मियाँ बीवी दोनों आपस में रज़ाई बहन भाई हैं तो काजी दोनों में लाजमी तफरीक कर दे। ये याद रहे कि अल्लाह ने रिश्तों की हदूद कायम की हैं और रिश्तों का आपस में तकद्दुस बयान किया है। अल्लाह ताला ने इस इंसान के लिए मुख्तलिफ रिश्ते बनाए हैं, खून के रिश्ते, दूध के रिश्ते, निकाह के रिश्ते, ससुराल के रिश्ते, और हर एक रिश्ते की अपनी हदूद मुकर्रर फरमाई हैं। कोई रिश्ते महरम करार दिए गए हैं और कोई गैर महरम, और मुसलमानों के लिए कुरान में ये तलीमात सिखाई गई हैं कि कैसे ज़िंदगी बसर करनी है, किस रिश्ते के साथ क्या सलूक करना और कैसे सलूक करना है। हर रिश्ते के अपने अपने हकूक़ मुख्तसस कर दिए गए हैं और उनकी हदूद भी बताई गई हैं। चले बात को निकाह के बाद के रिश्तों में वो हदूद बताते हैं जिनमें इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। अगर इन रिश्तों में ज़रा बराबर भी बेएहतियाती की गई तो बीवी अपने शौहर के लिए हमेशा हमेशा के लिए हराम हो जाती है। यानी ऐसा होने से मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है। जब बेटा 7 साल से ऊपर का हो जाए तो चाहे कि वो माँ के साथ ना सोए, और इसी तरह बेटी जब 7 साल से ऊपर की हो जाए तो वो अपने बाप के साथ ना सोए। ये शरई हुक्म है, इसलिए
اس کی پابندی بہت ضروری ہے۔ شریعت نے یہ احکام اس لیے نافذ کیے ہیں کہ اگر ان احکام کی پاسداری نہ کی گئی تو اس کا نتیجہ بڑا خطرناک ہے۔ اسی طرح جب بیٹی 9 سال کی ہو جائے تو باپ کو چاہیے کہ اسے پیار کرنے میں احتیاط کرے۔ باپ کو چاہیے کہ اگر وہ پیار کرنا بھی چاہے تو صرف بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرے، بوسہ لینا ہو تو وہ بھی سر پر بوسہ لے۔ اسی طرح باپ کو چاہیے کہ اپنے جسم کو بیٹی کے جسم سے دور رکھے، کیونکہ اگر یہ احتیاط نہ برتی گئی اور کہیں باپ نے بیٹی کو ایسے پیار کر لیا کہ باپ کی شہوت یا بیٹی کی شہوت اور بڑھ گئی تو اس صورت میں اس شخص کے لیے اپنی بیوی یعنی اس کی بیٹی کی ماں ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی اور اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا، اور یہ حکم ماں اور بیٹے کا بھی ہے۔ اس لیے ہماری اپنی بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ بھی اپنے بیٹوں سے پیار کرنے میں احتیاط برتیں، احکام شریعت کے مطابق ان کو اپنے بستر سے اور اسی طرح بہنوں کے بستر سے دور کریں۔ آج کل دین سے دوری اور اسلامی تعلیمات کو نہ سیکھنے کی وجہ سے پہلے لاڈ پیار میں بچوں کو بگاڑا جاتا ہے، حدود نہیں بتائی جاتی اور پھر بعد میں رونا رویا جاتا ہے جو بے سود ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ بیٹے کو ساس سے اوپر ہونے پر باپ کے پاس سلایا جائے، لیکن ماں کے پاس نہ سلائیں، اور بیٹی ماں کے پاس تو سو سکتی ہے لیکن باپ کے پاس نہ سوئے۔ اسی طرح ایک اہم رشتہ ساس اور داماد کا ہے۔ اگر نکاح کے بعد شوہر اپنے ساس کو ماں سمجھنے کے بجائے بدنیتی سے کام لے جس سے وہ ایک دوسرے کے قریب آ جائے اور ان میں شہوت آ جائے تو بیوی اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے۔ جو حدود شریعت نے طے کی ہیں ان کی حدود کی پاسداری کرے، کیونکہ نکاح صرف بیوی کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کی زوجیت کے لیے صرف اس کی بیوی حلال ہوتی ہے، لہٰذا باقی سب رشتوں کے ساتھ برتاؤ میں ایک مرد کو بڑے احتیاط کی ضرورت ہے۔ اب سسر کے لیے حکم ہے کہ بہو کو اپنی بیٹی جیسا سمجھے، اس کو بیٹی کا درجہ دے۔ اب جس کو دین کی سمجھ ہوگی اور شریعت کی سمجھ ہوگی تو ان رشتوں میں جو فاصلے طے ہیں ان کی پاسداری کرے گا، لیکن جو شرعی حصول سے نا واقف ہوگا وہ ان کی پاسداری نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح اگر سسر اور بہو میں شہوت کا رشتہ قائم ہو جائے تو تب بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ آج کل کے رشتوں میں تو پہلے بے تکلفیاں اختیار کی جاتی ہیں اور جن میں بے تکلفیوں کو برا نہیں جانا جاتا، جو بعد میں اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ لوگ اپنا نکاح ہی تڑوا بیٹھتے ہیں۔ خدارا شریعت کو سیکھیے اور اس پر عمل پیرا ہو جائیے تاکہ ہمارے رشتے پاک رہ سکیں اور ہمارے گھروں میں مذکور بالا صورتحال بھی پیدا نہ ہو۔ سب سے بہتر راستہ یہ ہے کہ کبھی بھی دو مخالف ہم جنسوں کو اکیلے بیٹھنے کا موقع نہ دیا جائے، کیونکہ ان میں تیسرا شیطان ہوتا ہے جو کہ کسی بھی پاک رشتے کو ختم کر سکتا ہے۔ اے اللہ پاک ہمیں شیطان کے وسوسوں سے دور رکھنا اور ہمیں ہمارے رشتوں پر پاک دامنی عطا فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو پلیز آپ سے گزارش ہے میری اصلاح کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔